अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मैं हूं डॉक्टर राजा नसीर फ़ज़ल। उम्मीद है मेरे व्यूवर्स खैरियत से होंगे। नाजरीन, जैसा कि आपको पता है कि हम पैसा भी कमा लेंगे, हम अमीर भी इंशाल्लाह हो जाएंगे, माल और दौलत की फरावानी भी हो जाएगी, लेकिन एक बात, अगर हमारी सेहत ही ना रही तो फिर हमारे पास कुछ भी नहीं बचेगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है कि जो इंसान है वो अपनी जवानी जो है पैसा कमाने के लिए लगा देता है, और बाद में जो कमाई की होती है बुढ़ापे में अगर सेहत का ख्याल ना रखा जाए तो सारी दौलत जो है वो सेहत को बहाल करने में लग जाती है। इसलिए नाज़रीन, अगर आपने ज़िंदगी को अच्छा सा एंजॉय करना है, ज़िंदगी का लुत्फ़ उठाना है, दूसरों के काम आकर और सेहतमंद ज़िंदगी गुजार कर ही हम सब कुछ कर सकते हैं। तो नाज़रीन, आज की जो हमारी गुफ्तगू है वो इंशाल्लाह सेहत से रिलेटेड है। सेहतमंद ज़िंदगी और लंबी उम्र गुजारने के जो तरीक़े हैं वो हम डॉक्टर साहब से पूछेंगे। तो नाज़रीन, इससे पहले कि आप हमारे चैनल को छोड़ें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें ताकि ये जो रफ़ाए अम्मा का प्रोग्राम है लोगों तक पहुँचे, ताकि लोगों का भला हो। और एक हदीस है कि तुम में बेहतरीन शख्स वो है, कुरान पाक की आयत मुबारका में भी है, को जो दूसरों को नफ़ा पहुँचाए। ये खालिस्तन नफ़ा जो है हम बचाने के लिए, रफ़ाए अम्मा के लिए ये प्रोग्राम करते हैं नाज़रीन, ताकि किसी का भला हो जाए। तो अगर आप भी कोई बंदा हमारे साथ अपनी मोटिवेशनल स्पीकिंग जो है वो शेयर्स करना चाहता है, किसी को कोई नफ़ा पहुँचाना चाहता है, अवामुन नास को कोई फ़ायदे की बात पहुँचाना चाहता है, तो हमारी फाउंडेशन में ज़रूर तशरीफ़ लाएँ। नाज़रीन, इसके साथ मेरे साथ आज मौजूद हैं, मोटिवेशनल जो है मूड रखते हैं हमारे उस्ताद मोहतरम जनाब डॉक्टर फैज़ुर रहमान साहब, एसोसिएट प्रोफेसर हैं माशाल्लाह। सेहत के मतलब जो है इनसे ज़्यादा इस टाइम मैं समझता हूँ कि कोई भी नहीं जानता। सारी ज़िंदगी इनकी सेहत आमा के क़वाइद व ज़वाबत और फूड न्यूट्रिशन और मेडिकल स्पेशलिस्ट में इनकी गुजरी है, एसोसिएट प्रोफेसर है माशाल्लाह। तो आज ये हमें बताएंगे सेहतमंद ज़िंदगी जो है हम कैसे गुजार सकते हैं, और सेहतमंद ज़िंदगी के जो असूल हैं उनके ऊपर अमल दरामद करते हुए हम ज़िंदगी को एंजॉय कैसे कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का खैरियत। सर हम हमारे व्यूवर्स को आप बताएं कि सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने के लिए कौन कौन से असूल हमें अपनाने चाहिए जिससे हमारी सेहत भी अच्छी हो जाए और हमारी उम्र भी लंबी हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1980 में पूरी दुनिया के लोग माहिरीन इकट्ठे हुए और एक नया स्लोगन दिया गया, हेल्थ फॉर ऑल 2000, यानी सन 2000 में हम पूरी दुनिया से बीमारियां ख़त्म कर दें और सब सेहतमंद हो जाएं। किसी हद तक अमीर मुल्कों ने इस पर अमल कर लिया और वो कामयाब रहे। जो गरीब मुल्क थे वो कुछ फैक्टर्स की वजह से, जिनमें ख़ास तौर पर मैं गुर्बत नहीं कहता बल्कि जहालत कहता हूँ, कि उसकी वजह से पीछे रह गए। कुछ पॉइंट्स को पहले समझ लें। इसमें कोई शक नहीं कि सेहत का कोई अल्टरनेटिव नहीं, यानी सेहत हर चीज़ पर मुकद्दम है। नंबर 2, पूरी दुनिया के जो अमीर मुल्क हैं इस वक्त एक दूसरे रुझान की तरफ गए हैं। वो जो शिफ्ट है वो ये है कि वो कहते हैं कि हमने लंबी उम्र जिंदा रहना है। नंबर 2, क्वालिटी ऑफ लाइफ इतनी अच्छी करनी है कि जितनी देर हम जिंदा रहें हमें छोटे मोटे कोई मसाइल तंग ना करे, हम सिसक सिसक कर तकलीफ़ों में और रो रो के ना जिंदा रहें, जब तक रहें बेहतरीन हालत में ज़िंदा रहें। यही वजह है कि कुछ मुल्कों में जो इस वक्त एवरेज एज है, उम्र है, वो 100 साल के करीब चली गई, और रूस, अमेरिका, जापान और कुछ मुल्कों में ये मुकाबले शुरू हो गए कि किस मुल्क का आदमी 120 साल से ज़्यादा अरसा ज़िंदा रहेगा। मसलन रूस में एक कहावत है कि 40 साल तक हमने बच्चे को पाला पोसा, उसको जवान किया, उसको तालीम दी। अब 40 साल हमें वापस करे
یہ ہو گیا جی 80 سال، اور وہ کہتے ہیں کہ اگر 40 سال اس نے ہمیں بونس نہیں دیا تو یہ پیدا ہی کیوں ہوا؟ یعنی 120 سال کا مقابلہ جاری ہے جس میں برطانیہ، روس، امریکہ شامل ہے۔ اب وہ نئے نئے پوائنٹس نکال رہے ہیں، بایولوجیکل فیکٹرز تلاش کر رہے ہیں کہ جس سے صحت مند زندگی اور لمبی عمر پائی جائے۔ اس کے آگے دو حصے ہیں، ایک حصہ یہ ہے جس کو ہم مذہب کا حصہ کہتے ہیں، اور دوسرا حصہ وہ تمام چیزیں جو ہمارے اختیار میں ہیں۔ مذہب پہ ہم صرف چند فکرے بولتے ہیں جی۔ پہلی بات، ہم چونکہ مسلمان ہیں، ہمارا یقین اور عقیدہ ہے کہ جو علم بھی ہمیں اللہ تعالیٰ دیتا ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی دیتا ہے۔ اگر ہم نے عمر لمبی کرنے میں کامیابی حاصل کر لی تو یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے، یعنی جو وقت مقرر ہے، جو تقدیر ہے، ہم اس کے قائل ہیں۔ نمبر دو، جو سکون اللہ تعالیٰ نے اپنے ماننے میں رکھا ہوا ہے کہ جب تک ہم اسے سجدہ نہ کر لیں ہمیں سکون نہیں ملتا، ہم سمجھتے ہیں کہ اس کا کوئی آلٹرنیٹو نہیں۔ یعنی گھوم گھام کے ہمارا جو مقدم ہے، ہمارا جو سب سے پہلا پرنسپل ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ایک مانا جائے اور اسی کو الہ مانا جائے، اسی کے نیچے رہ کے ہم نے سب کچھ کرنا۔ اب دوسرا پوائنٹ، صحت مند زندگی روٹین لائف میں کیسے گزارے۔ مثلا نپولین بوناپارٹ نے یہ فکرہ کہا کہ آپ مجھے صحت مند مائیں دیں، میں آپ کو صحت مند قوم دوں گا۔ اس کا مطلب ہے کہ سب سے پہلے سٹارٹ ماؤں سے ہے۔ ہماری نظر میں ایک دن کی پیدا شدہ بچی بھی ماں ہی ہے، یعنی یہ جو بچپن کا دور ہے یہ سب سے ضروری دور ہے کہ ہم ان کے نیوٹریشن، کھانا پینا بہت اچھا رکھیں۔ جو سب سے اہم چیز میں نے دیکھی وہ غربت نہیں ہے بلکہ لوگوں کی جہالت ہے۔ وہ چیزیں جو انتہائی طاقتور ہیں لوگ وہ نہیں استعمال کرتے، بلکہ وہ زیادہ چیزیں کرتے ہیں جن میں طاقت کم ہے۔ مثلا جو بھی اچھی چیز اگر ہم کہیں تو پہلا فکرہ یہ سننے میں ملتا ہے کہ یہ تو بہت گرم ہوتی ہے۔ پوری دنیا میں ہمارے بارے میں 3 فکرے ہیں جی۔ انڈیا جس میں پاکستان بھی شامل ہے، جب انگریز آئے تو ٹوٹل 13 وائسرائے آئے۔ ہر وائسرائے نے ایک خفیہ رپورٹ برطانیہ کو اپنے جاتے وقت دی، یعنی وہ ڈیپوٹیشن پہ آتے تھے اور جب فارغ ہوتے تھے تو وہ خفیہ رپورٹ جمع کراتے تھے۔ ہر وائسرائے نے ایک فکرہ مشترکہ طور پر کہا۔ ہمارے بارے میں انہوں نے ایک رپورٹ یہ دی کہ یہ ذہنی اور جسمانی طور پر ایک بیمار قوم ہے، اور یہ کسی حد تک سچ بھی ہے۔ جسمانی طور پر ہمارا قد کاٹ اور ہمارا جو اعصابی نظام ہے، نروس سسٹم ہے، وہ جرمنوں کے مقابلے پہ انتہائی گھٹیا ہے، کمزور ہے۔ یہ سچ ہے، اگرچہ ہم اس کو ماننے پر تیار نہیں۔ اسی لیے جرمن کے لوگ کہتے ہیں کہ پوری دنیا میں حکومت کرنے کا حق صرف ہمیں ہی حاصل ہے، باقی جو سب قومیں ہیں یہ کمزور قومیں۔ مثلا ہمارا کھلاڑی چاہے کرکٹ کا ہے چاہے ہاکی کا ہے، 2-4 سال کے بعد جوڑوں کی درد یا مختلف تکلیفوں سے انفٹ ہو جاتا ہے۔ ان کے کھلاڑی 40 سال تک فٹ رہتے۔ نمبر 2، تعلیم کی کمی۔ جب تک ہم تعلیم کو زیادہ نہیں کریں گے، کون سی تعلیم؟ جو ہمیں یہ سمجھا سکے کہ کون سی چیزیں صحت مند ہیں۔ مثلا ہندو انڈے نہیں کھاتے، گوشت نہیں کھاتے، لیکن صدیوں پہلے سے وہ سبزیاں مکس کر کے یا علیحدہ علیحدہ پکا کر تھوڑی تھوڑی شامل کرتے۔ جب برہمنوں سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ جی ہمارے جو پنڈت تھے قبل مسیح ہزاروں سال پہلے، انہوں نے ہمیں بیلنس ڈائٹ کا فارمولا دیا۔ اب پوری دنیا گھومیں، جس طرح دالیں اور سبزیاں انڈیا کے لوگ استعمال کرتے ہیں، ہم آج بھی اس کے بارے میں معلومات مکمل نہیں رکھتے۔ تیسری بات کہ جو دالیں ہیں حتیٰ کہ سبزیاں بھی دوسرے ملکوں سے امپورٹ ہو رہی ہیں، ہم ایکسپورٹ نہیں کر رہے بلکہ باہر سے منگوا رہے ہیں۔ یعنی ہمارے جو کام ہو رہے ہیں وہ دوسرے ملکوں کے لوگ آ کر رہے ہیں۔
यानी हम इस हद तक नकम्मे हो गए हैं कि जितने बड़े बड़े प्रोजेक्ट हैं वो कोई चाइना के लोग आके कर रहे हैं, कोई दूसरे आके कर रहे हैं। यानी ना हम तालीम में अच्छे, ना सेहत में अच्छे, ना हम माली तौर पर अच्छे। तो कुछ चीज़ें मैं आपको बताना चाहता हूँ, रहनुमाई करना चाहता हूँ मुख्तसर हम क्या क्या चीज़ें करें। मसलन स्टार्ट हम खाने से करते। दुनिया में सबसे कम पैसा जो अपने कपड़ों और खानों पे लगाता है वो हिंदू हैं, और वो हमसे 10 गुना सेहतमंद हैं। मसलन पूरी पूरी पार्टी करेंगे, पूरा पूरा फंक्शन करेंगे, और पता चलेगा कि जी 1-2 हज़ार रुपए में पूरा फंक्शन हो गया, जबकि हमारा मजदूर भी जो फंक्शन प्रोग्राम करेगा तो वो 50,000 या 1 लाख लगा देगा। क्यों? हमारे ज़हन में फिक्स हो गया है कि मटन ही खाना है, हमने फलां चीज़ ही खानी है। तो आप प्लीज़ समझें कि हम क्या मॉडिफिकेशन करें। नंबर 1, सबसे ज़्यादा ज़रूरी सब्जियां हैं। मैं आपको 5 ग्रुप सब्जियों के बताने लगा हूं। 5 सब्जियों का ये मतलब नहीं कि बाकी सब्जियां ना खाएं या बाकी सब्जियां बुरी हैं, नहीं। ये 5 सब्जियां तजाबी मादे कम रखती हैं, यानी ये अल्कलाइन है। हमारे मुल्क में शुगर कसरत के साथ बीमारी फैल रही है, जोड़ों की बीमारियां कसरत के साथ आ रही हैं, रही सही कसर वायरस ने फैला दी है। तो ये 5 सब्जियां हैं जो ज़्यादा इस्तेमाल करें। पहले नंबर पर कद्दू और कद्दू की फैमिली। कद्दू के साथ लौकी, मारू, टिंडे, घिया चटनी, इस तरह की जो सब्जियां हैं ये कद्दू की फैमिली के। एक फिक्रा सिर्फ इसके बारे में बोलूंगा कि कद्दू और उसकी फैमिली वाली चीजें अंबिया का खाना है। कोई नबी ऐसा नहीं गुजरा जिसने इन सब्जियों को इस्तेमाल ना किया हो। कहा जाता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज्यादा कद्दू और मारू, लौकी वगैरह बहुत पसंद थे। आज भी अरब मुल्कों में सबसे ज्यादा ये सब्जी खाई जाती है। नंबर 2 पर शिमला मिर्च। नंबर 3 पर लेडी फिंगर, जिसको भिंडी तोरी बोलते हैं, जो कि उंगली की साइज की होती है। चौथे नंबर पर शलजम, टर्निप, जिसको पंजाबी में हम गोंगलू बोलते हैं। इसके बाद बंद गोभी। मैंने फूल गोभी नहीं कहा, बंद गोभी। बाहर के मुल्कों में बंद गोभी पकाकर भी खाई जाती है और इसका सूप भी पिया जाता है। 2 चीजें बहुत अच्छी हैं अपना वजन कम करने के लिए। एक जिसको हम तुख मलंगा बोलते हैं, असल में उसका लफ्ज है तुखम बलंगा। ये हम रात को भिगो देते हैं, ये बीज होते हैं जी ब्लैक कलर के, और सुबह इसको पीते हैं। दूसरी चीज, बंद गोभी सलाद के तौर पे खाएं या इसका सूप पिए। ये दोनों सब्जियां और दोनों ये सीड आपके वजन को कंट्रोल करने के लिए बहुत अच्छे हैं। इसके बाद है जी मूली, गाजर और खीरे। चूंकि ये 3 चीजें हमारे सलाद में आती हैं, हत्ता कि बंद गोभी भी हमारे मुल्क में पका कर नहीं खाते, सलाद में आती है। तो ये 4-5 सब्जियों का जो ग्रुप है, इसको ज्यादा इस्तेमाल करें। दूसरी सब्जियां मना नहीं, लेकिन वो कम इस्तेमाल करें। नई फ्रांस की रिसर्च के मुताबिक आपकी खुबानी और जिसको हम खजूरें, अंजीर या टमाटर, पहले हम जिक्र करते हैं टमाटर और खुबानी का। पूरी दुनिया में टमाटर का जूस इस्तेमाल होता है। टमाटर और खुबानी इंतहाई अच्छे फ्रूट हैं, किसी तरह इस्तेमाल कर ले, लेकिन याद रहे इसके अंदर जो विटामिन सी है उसका ज्यादा फायदा टमाटर को कच्चा खाने में। तीसरी बात, इसको और तरह समझ ले, आम गरीब लोगों के लिए वो खजूरें जो सस्ती मिल जाती हैं बहुत अच्छी चीज है। अंजीर और खजूरें ये औरतों के लिए बहुत अच्छी चीज है। इसके बाद अगर आप माली तौर पर बहुत अच्छे हैं तो बादाम और अखरोट बहुत अच्छा है। एक मेरी तरफ से गिफ्ट समझे
کہ جن دنوں میں مونگ پھلی ملے، ہمارے ملک میں نسبتاً سستی ہے مونگ پھلی، ان دنوں میں بادام کی بجائے مونگ پھلی زیادہ استعمال کریں، اور جن دنوں میں نہ ملے پھر بادام استعمال کر لیں۔ پھر اس کے بعد آپ کا جو امرود ہے، یہ دنیا میں کم پیدا ہوتا ہے، پاکستان میں بہت کثرت سے پیدا ہوتا ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ وائٹامن سی آملے اور امرود میں ہے۔ آملہ جس کا مربع مشہور ہے، ہم صبح سیر کرنے جاتے تھے، ہم پنجابی میں اس کو اولے کا مربع بولتے ہیں، تو یہ بہت اچھی چیز ہے۔ پھر ہم کھانوں کی طرف آتے ہیں۔ اگر ہم امیر ہیں تو مٹن بہت اچھا ہے، اگر ہم غریب ہیں تو چکن اور بیف بہت اچھا۔ ہم نے صرف توانائی دیکھنی ہے، اور پلیز جو لوگ ہر وقت کہتے ہیں کہ چکن اچھا نہیں، ہم غریبوں کے لیے یہ گفٹ ہے، یہ سونا ہے، یہ انتہائی اچھی چیز ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ لوگ دودھ زیادہ استعمال کرتے ہیں۔ ایک میرا فکرہ غور سے سمجھے، پوری دنیا میں زیتون کا تیل اور دودھ صرف 10% اصلی پیدا ہوتا ہے، اور استعمال 100% ہے، 90% جیلی بنتا ہے۔ لہذا ان چیزوں کو کم استعمال کریں، اسی لیے یہ جیلی زیادہ بنتا ہے کہ ڈیمانڈ زیادہ ہے۔ دیسی گھی، سب سے اچھا دیسی گھی گائے کا ہے، لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ آپ منع نہیں ہم کرتے، لیکن دیسی گھی زیادہ استعمال نہ کریں، تھوڑی مقدار میں استعمال کریں۔ پھر کون سا کوکنگ آئل استعمال کیا جائے؟ میری نظر میں آج بھی دنیا میں سب سے اچھا کوکنگ آئل کنولا ہے۔ یاد رہے، کنولا وہی چیز ہے جس کو ہم سرسوں بولتے ہیں، صرف ہم نے لٹل موڈیفیکیشن کی ہے، اس کی کرواہٹ کم کر دی۔ یہ سویٹ کنولا ہے، سویٹ سرسوں ہے۔ دوسرے نمبر پر سن فلاور، سورج مکھی کا تیل۔ تیسرے نمبر پہ سویا بین کا تیل، یہ دنیا میں سب سے بہترین تیل ہے، اس کے اندر آپ رہیں، لیکن بہت زیادہ آئل یوز نہ کریں۔ اس کے بعد ہمارے کھانوں میں آ جاتا ہے جی کہ کیا چاول استعمال کریں یا روٹی استعمال کریں۔ ایک فکرہ اچھی طرح سمجھ لیں، لوگ چاول کو برا بھلا کہتے رہتے ہیں۔ چاول بری چیز نہیں ہے، صرف چونکہ اچھے لگتے ہیں ہمیں تو ہم زیادہ کھا لیتے۔ تھوڑے چاول کوئی برائی نہیں ہے۔ آٹا وہ استعمال کریں جو چکی کا پیسا ہوا ہے، یعنی جس میں چھان بورا زیادہ ہو۔ جتنا آٹا سفید ہوگا اتنا ہی وہ کم طاقتور ہے اور آپ کو قبض کرے گا، لہذا چھان بورے والا آٹا زیادہ استعمال کریں۔ پھر اس کے بعد آ جاتا ہے دالیں۔ اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ کون سی دال استعمال کی جائے تو غریب کے لیے 2 دالیں انتہائی اچھی ہیں۔ ایک مسر کی دال، جس کو ہم پنجابی میں مسروں کی دال بولتے ہیں، اردو میں مسور کی دال بولتے ہیں۔ یہ میں نے باہر کے ملکوں میں لوگوں کو چمچ سے کھاتے ہوئے دیکھا۔ دوسری دال چنے کی دال۔ چنے کی دال اور چنے جسم کے اندر جا کر گوشت بناتے ہیں، اور جو امیر لوگ ہیں وہ کالے چنوں کا شوربہ استعمال کر لیں، لیکن چنے نہ کھائیں، چنے کی دال نہ کھائیں، بیسن نہ کھائیں۔ نمبر 2، بوٹی استعمال نہ کریں۔ جو امیر لوگ ہیں گوشت کی بوٹی نہ کھائیں، شوربہ استعمال کر لیں، رسنا کر لیں، مسالہ کر لیں۔ اس کے علاوہ اب اگلا سوال آ جاتا ہے کہ ہم سیر کریں یا نہ کریں۔ جی سر، میرا سوال اس میں تھوڑا سا مختلف ہے، میں 2 لیول کی بات کروں گا۔ جو امیر لوگ ہیں، جو زیادہ دن بیٹھے رہتے ہیں، جن کا لائف سٹائل ایسا ہے کہ زیادہ بیٹھنے کا کام ہے، وہ ضرور سیر کر لیں۔ لیکن جو غریب لوگ ہیں وہ سیر کو بھی اپنا رزق بنا لیں، یعنی وہ شعبہ اختیار کریں، وہ کام کریں جس میں زیادہ چلنا پھرنا پڑے۔ یاد رہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے کہ اللہ نے مردوں کو مشقت کے لیے پیدا کیا گیا۔
दुनिया में सबसे सुस्त कौम, हर वक्त फारग रहने वाली कौम हमारी कौम है। कोई छोटी सी बात हो जाए 100 आदमी इकट्ठा हो जाएगा, कोई तमाशा दिखा रहा है 2000 आदमी इकट्ठा हो जाएगा। ये फारग कौम है। प्लीज मुशक्कत की आदत बनाएं, फारग नहीं बैठना। या आप पढ़ाई कर लें या आप कोई काम कर लें, कुछ भी नहीं करना तो अल्लाह का जिक्र कर लें, अल्लाह ताला से आप कोई दुआएं मांग लें, फारग नहीं बैठना। अब अगला वक्त आ गया, कौन से वक्त औकात ऐसे हैं जिनमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बरकत का कहा। अगर आप तालिबे इल्म हैं तो सिर्फ और सिर्फ 4 से 6 घंटे नींद जरूरी है। मसलन मैं सारी जिंदगी शाम 12 बजे 1 बजे से ज्यादा नहीं जागा, और फिर सहरी के वक्त यानी 4:30 5 बजे नमाज के वक्त उठ जाता था। 4 बजे से लेके सुबह 8 बजे तक ये जो वक्त है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको बरकत वाला वक्त करार दिया। यानी इसमें हमें हाफजा चीजें ज्यादा याद हो जाती। अब जो हमारी औलाद है ये रात को जाकर पढ़ती है और दिन को सोती है, तो हम हर वक्त यही बताते हैं कि ये गैर इस्लामी तरीका। अगर आप तालिबे इल्म नहीं हैं, कोई कारोबारी हैं, तो प्लीज इशा की नमाज के बाद ना गुफ्तगू करें, ना दाएं बाएं के काम करें, बल्कि सो जाएं और फजर के वक्त उठ जाएं। अपने जो जरूरी काम है वो सुबह के वक्त करें, अल्लाह ने उस वक्त बरकत रखी। अगर आप खतूने खाना हैं तो घर के काम भी खत्म नहीं होते। मैं खवातीन को ये मैसेज देना चाहता हूं कि आप मुलाजमों से छुटकारा पाएं। मुलाजम रखने की बजाय कि आप चारपाई पर बैठी हुई हैं और सर खपा रही हैं, मुलाजमों को आवाजें दे रही हैं, कोशिश करें आप खुद काम करें। पूरी दुनिया में कहीं मुलाजम रखने का तसव्वुर नहीं सिवाय हमारे मुल्कों में। आप मुलाजम ना रखें, फिर मुलाजमों को मारना, उन पे तशद्दुद करना, इस तरह के वाक़यात होते हैं तो हमारा दिल बहुत ख़राब होता। मसलन मैंने सबसे ज़्यादा एक और मुसीबत देखी है, हमारे मुल्क में लव मैरिजेस का स्टार्ट हो गया। मैं इसके बारे में कुछ नहीं कहता, हो सकता है आपस में मोहब्बत है, लेकिन आज ही अखबार में पढ़ा कि गुर्बत से तंग आकर दोनों मियाँ बीवी ने जहर खा लिया। तो मैं कहता हूं कि आप हिम्मत करो, दोनों मियाँ बीवी काम करो। मैंने पूरी दुनिया में देखा है हमारी ज्यादा औरतें हड हराम हैं, काम नहीं करती, रात लेट जागती हैं, सुबह बहुत मुश्किल से उठती हैं, बच्चों का भी हर्ज होता है। मैं ये नहीं कहता कि ज्यादा औरतें इस तरह, बहुत ज्यादा औरतें बहुत अच्छी हैं। हमें हमारी माओ ने ही ज़हीन बनाया, माओ ने मेहनत करके हमें आगे बचाया, लेकिन कुछ खवातीन नहीं समझती। आप ये करें, आपका जिहाद ये है कि औलाद को पढ़ा लिखा कर अपने से बेहतर करें। अगर हम अपने वालिदैन से एक स्टेप आगे तालीम में चले जाएं, कारोबार में चले जाएं, किसी चीज में चले जाएं, तो ये सेहतमंद जिंदगी। इसके बाद एक और पॉइंट है जिसको हम बोलते हैं ह्यूमन इन्वेस्टमेंट। खुदा का वास्ता है, कुछ लोगों को हर वक्त यही एक ज़हन में बात है कि 2 की बजाय 4 मकान खरीद लूं, दुकानें खरीद लूं, बैंक बैलेंस बना लो, अपने बच्चों पर पैसा लगाएं। कोई बच्चा ये नहीं है कि वो ज़हीन नहीं होता। हमारे माँ बाप के पास कम पैसे थे, आज भी हमें गिला नहीं, हमें अल्लाह ताला आगे ले गया। लेकिन जिन कारोबारी लोगों के पास पैसे हैं वो अपने बच्चों की तालीम पर, उनकी ज़रूरियात पर ज़्यादा पैसा नहीं लगाते, कंजूसी करते। वो समझते हैं कि जितने मकान ज़मीनें ज़्यादा हो जाएंगी हम उतने मजबूत हो जाएंगे। ऐसा नहीं है, ये आज से कुछ 100 साल पहले बेहतर होगा। आज ह्यूमन इन्वेस्टमेंट करें। मैंने फ़लस्तीनियों को, इंडिया के लोगों को ह्यूमन इन्वेस्टमेंट करते देखा, यानी वो करोड़ों रुपए लोगों पर लगाते हैं, उनकी तालीम पर, उनकी सेहत पर। वो कहते हैं कि अगर एक भी बच्चा हमारा बेहतर निकल आया तो वो 10 कोठियां बाद में बना लेगा। और ये सच है, जितनी आप तालीम ज्यादा करेंगे, एक फिक्रा गौर से सुने, गुर्बत कुछ नहीं बिगाड़ सकती अगर जहानत हो। जहानत से हम हर चीज से लड़ सकते हैं, जहानत ज्यादा जरूरी चीज है।
اور کوئی بچہ بھی وہ نہیں ہوتا کہ جس کو ہم کہیں کہ یہ یاوا ہے، یہ پاگل ہے. سب بچے ذہین ہیں. مسئلہ پیسہ لگانے کا کہ ہم ان پہ انویسٹ کریں. سر وہ کہتے ہیں کہ علم والا جو بندہ ہوتا ہے وہ خود ہی سردار بن جاتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ جو علم والا ہے، جیسے کہا جاتا ہے حکیم لقمان کے بارے میں، حکیم لقمان ایک حبشی تھا، چہرے سے بد صورت تھا، لیکن اپنے علم کی وجہ سے اس کو جہاں بھی بیچا جاتا تھا سردار اس کو کھانا کھلاتے تھے، سردار اس کی منتیں ترلے کرتے تھے صرف علم کی وجہ سے. تو صحت مند زندگی کے لیے کئی چیزیں ہیں. اللہ پر یقین رکھیں. اگر اللہ نے آپ کے مقدر میں دولت رکھی ہے وہ مل کے رہے گی آپ کو. موت سے پہلے یقین رکھیں. صحت مند چیزیں کریں، کسی سے حسد مت کریں، جھوٹ مت بولیں. یقین رکھیں اللہ نے آپ کو آگے لے کر جانا ہے. لوگوں سے مت حسد کریں، ان کا یہ نہ کریں، بلکہ اپنے علم سے، اپنے اخلاق سے، اپنی اچھائیوں سے مقابلہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوگا. جی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین ویورز، آپ نے دیکھا کہ ہمارے ڈاکٹر صاحب نے کچھ میٹھی، کچھ تلخ، کچھ پیار بھری اور صحت مند زندگی کا سارا راز آپ کو بتا دیا ہے. یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس طرح ان باتوں کے اوپر عمل درآمد کرتے ہیں اور اچھی صحت مند زندگی گزارتے ہیں. ایک اچھی صحت مند فیملی ہی اچھی صحت مند خاندان اور نسلوں کی بنیاد ہوتی ہے. تو ناظرین صحت کے اوپر کبھی بھی کمپرومائز نہ کریں. یہ رفاع عامہ کا پروگرام دوسروں کو بھی شیئر کریں، اور انشاءاللہ ہم جو ہے آگے لمبی عمر کے لیے کچھ ایسی باتیں بھی ڈسکشن کریں گے کہ جو ہمارے رہن سہن، صحت کے علاوہ بھی جو معاملات ہیں ان کو ہم کیسے خاندان والوں سے مل کے چلنے کی جو ہے بنیاد بنائیں. تو انشاءاللہ وہ ہم نیکسٹ سیگمنٹ میں اس کے پارٹ 2 میں ڈسکس کریں گے. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں. صحت مند رہیں اور آنے والی نسلوں کو بھی صحت مند بنائیں. صحت ہوگی تو سب کچھ ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. میں کیا سر نے آج بہت لمبا کر